अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी मोहब्बत के बारे में बताने वाले हैं जिसको सुनकर आपके पैरों के नीचे से ज़मीन ही खिसक जाएगी। आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, एक लड़के को मोहल्ले के इमाम साहब की बीवी से मोहब्बत हो गई। फिर जब इमाम साहब को पता चला तो इमाम साहब ने उस लड़के के साथ कुछ ऐसा किया जिसको सुनकर आप लोगों के भी होश उड़ जाएंगे। दोस्तों, ये वाक़या कहाँ का है, कब पेश आया, इसको जानने के लिए आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखते रहिए। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास वीडियो है और ख़ास करके शादीशुदा लोग इस वीडियो को ज़रूर से देखें। और दोस्तों, आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो जल्दी से आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियो लाते रहते हैं। दोस्तों, गुजरात के अहमदाबाद में आलम नाम का एक लड़का रहता था। उसको अपने मोहल्ले की इमाम साहब की बीवी से मोहब्बत हो गई। उसके बाद एक दिन उसने अपनी मोहब्बत के बारे में अपने एक दोस्त को बताया और आलम अपने दोस्त से कहने लगा, मुझे मेरी मोहब्बत हासिल करने के लिए तुम्हारी मदद की ज़रूरत है, इसके लिए तुम मेरी मदद करो। उसका दोस्त कहने लगा, भला इस मसले में मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकता हूँ? तो आलम अपने दोस्त से कहने लगा, मैं इमाम साहब की बीवी को बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ और मैं उससे मोहब्बत भी करता हूँ, मगर उससे मिल नहीं पा रहा हूँ। इसलिए तुम कुछ दिन के लिए नमाज पढ़ना शुरू कर दो और जोहर की नमाज के बाद जब इमाम साहब अपने घर की तरफ जाने लगे तो तुम उन्हें मस्जिद में रोक लेना और उनको कुछ मसला पूछने के लिए घंटों तक रोक के रखना ताकि वो अपने घर जल्दी ना जा सकें और इसी बीच मुझे उनकी बीवी से मुलाकात करने का मौका मिल जाएगा। तो दोस्तों, आलम अपनी दोस्ती का वास्ता देते हुए आलम अपने दोस्त से कहने लगा, ये काम तुमको आज से ही शुरू करना होगा, तुम्हें आज से ही नमाज पढ़ना शुरू करना होगा। जब आलम ने बहुत ही ज़्यादा जिद किया तो उसका दोस्त मान गया और उसको उसकी मोहब्बत से मिलाने के लिए उसकी मदद करने लगा। अब उसका दोस्त पांचों वक्त की नमाज पढ़ने लगा और जोहर की नमाज के बाद इमाम साहब से अजीब अजीब मसले पूछने लगा। इमाम साहब मसलों में उलझे रहते जिसकी वजह से वो अपने घर नहीं जा पाते। इसी बीच आलम उनकी बीवी के पास जाता और घंटों घंटों बातें करता और इस तरह से रोज़ वो इमाम साहब की बीवी से मिलने लगा। दोस्तों, वैसे तो ये लड़का नमाज अल्लाह के लिए नहीं पढ़ रहा था और ना ही कोई सवाब की नीयत से, बल्कि ये तो अपने दोस्त के गलत कामों में साथ देने के लिए पढ़ रहा था। इसी तरह तकरीबन ये सिलसिला 3 महीने तक चलता रहा। ये लड़का रोज़ इमाम साहब को रोक लेता और उनका वक्त ज़ाया करता, यानी कि उनको अपने घर जल्दी नहीं जाने देता और इसी बीच उसका दोस्त अपनी मोहब्बत से मिलता रहा। आखिर उस लड़के यानी आलम के दोस्त को ये एहसास हुआ कि मैं अपने दोस्त की उसके गलत कामों में मदद करने के लिए मैं अल्लाह ताला को धोखा दे रहा हूँ और मैं गुनाह करवाने में लगा हूँ। ये उसके लिए ठीक नहीं है, क्योंकि कल क़यामत के दिन मैं अल्लाह ताला को क्या मुँह दिखाऊंगा। ये सोचते सोचते उसका दिमाग घूम गया। उसने अब ये फ़ैसला कर लिया कि वो अब अपने दोस्त आलम की पोल खोल कर रहेगा। अगले दिन उसने जोहर की नमाज के बाद उसने सारी गंदी हरकतों को इमाम साहब को बता दिया, यानी कि वो जो कुछ कर रहा था सब का सब सच सच इमाम साहब को बता दिया
اور یہ بھی بتا دیا کہ میں کوئی اس مسجد میں نماز پڑھنے نہیں آتا ہوں، بلکہ میں تو یہاں آپ کو الجھانے کے لیے آتا ہوں تاکہ آپ کا وقت ضائع ہو جائے اور آپ اپنے گھر جلدی نہ جا سکیں، تاکہ میرے دوست کو آپ کی بیوی سے ملنے کا موقع مل جائے۔ امام صاحب نے اس کی باتوں کو بڑے غور سے سنا اور امام صاحب اس کی باتوں کو سن کر حیران ہو گئے اور کہنے لگے، تم کس کی بیوی کی بات کر رہے ہو؟ میری تو ابھی تک شادی بھی نہیں ہوئی ہے۔ اب امام صاحب کی باتوں کو سن کر وہ لڑکا ایک دم سا حیران رہ گیا اور سوچنے لگا، جب امام صاحب کی شادی ہی نہیں ہوئی ہے تو امام صاحب کی بیوی ہی نہیں ہے تو 3 مہینے سے میرا دوست کس سے ملنے جا رہا ہے؟ وہ ہر روز کس کے پاس جاتا ہوگا؟ اس کا دماغ گھومنے لگا اور اپنے دوست کی سچائی جاننے کے لیے بے چین ہو گیا۔ اب وہ اس حقیقت کا پتہ لگانے کے لیے اگلے دن ظہر کی نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں نہیں گیا، بلکہ چپکے سے اپنے دوست کے پیچھے پیچھے ہو گیا اور سوچنے لگا، آج اس کو دیکھ کر رہوں گا، یہ کس کے گھر جاتا ہے اور کس کی بیوی سے ملتا ہے۔ اور وہ چھپ چھپ کر عالم کے پیچھے چل رہا تھا اور پھر اسے دیکھ کر بڑا جھٹکا لگا۔ اس کا دوست جس مکان میں داخل ہو رہا تھا وہ اسی کا گھر تھا، یعنی عالم اپنے اسی دوست کے گھر جا رہا تھا، مطلب وہ 3 مہینے سے اس کے ہی گھر جا رہا تھا، اس کو ہی دھوکہ دے رہا تھا، وہ 3 مہینے سے اس کی ہی بیوی سے مل رہا تھا۔ یہ دیکھ کر اس کے پیروں سے زمین کھسک گئی اور وہ من ہی من سوچنے لگا، برے کام کا برا ہی نتیجہ ہوتا ہے۔ تو وہ یہ سوچ کر رہا تھا کہ وہ امام صاحب کے آنکھوں میں دھول جھونک رہا ہے، جبکہ وہ اپنے خود ہی کے آنکھوں میں دھول جھونک رہا تھا، اور یہ سوچ کر وہ رونے لگا۔ اور اسی وقت اس نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سچے دل سے توبہ کر لی اور اس کے بعد اس نے نماز کا دامن تھام لیا اور 5 وقت کا نمازی بن گیا۔ دوستو، دیکھا آپ نے، برے کام کا نتیجہ ہمیشہ برا ہی ہوتا ہے۔ جیسا آپ دوسروں کے لیے گڈھا کھودو گے اسی گڈھے میں آپ خود گر جاؤ گے۔ دوستو، اللہ کے پیارے محبوب دانائے غیوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان ہے، کما تدین و تدان، تم جیسا دوسروں کے ساتھ کرو گے ویسا تمہارے ہی ساتھ ہوگا۔ اگر تم دوسروں کی بیوی پر بری نظر ڈالو گے تو تمہاری بیوی پر بھی بری نظر ڈالی جائے گی، یعنی کہ تمہاری بھی بیوی محفوظ نہیں رہے گی۔ تو دوستو، ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے نظروں کو جھکا کر رکھیں اور دل سے گندگی کو دور کریں اور 5 وقت کے نمازی بن جائیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو 5 وقت کا نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین اللہم آمین۔ دوستو، یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہم کو ضرور بتائیں اور اس ویڈیو کو دوسروں تک خاص کر کے ضرور شیئر کریں۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے، اللہ حافظ۔